मैं इस हद तक तो आपसे एग्री करता हूँ कि वो ट्रम्प सिंपैथेटिक है विद और उसकी जो अलायंसेस हैं, मगर ट्रम्प की अपनी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी मजबूरी है। उसकी जो बेस है मागा, वो जंग की मतकाजी नहीं है, वो जंग को अपोज करती है। और यही सबसे बड़ी वजह है कि वो अभी तक अगर ये डेमोक्रेट्स होते, अभी तक तो मेरे ख्याल से हमला शमला हो गया होता, क्योंकि ये ट्रम्प को उसकी अपनी जो है बेस भी रोकती है। और दूसरा जो मुज़मिरात, हमने इसका तो बात करी ना कि रिटेलिएशन जो होगी तो उसका यूएई पे, सऊदी पे, बहरीन, कतर वगैरह पे क्या असर हो सकता है। लेकिन खुद अमेरिका के लिए बहुत सारी जो मुश्किलात आ सकती हैं, उसका भी तो एक एंगल है कि जिससे ट्रम्प को थोड़ा सा रोका हुआ है। तो देखिए, ट्रम्प को किसी ने नहीं रोका हुआ, ये मैं आपको बता दूं। ठीक, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। देखिए, ट्रम्प जो है ना, वो एक इम्पल्सिव शख्स है। उसका ये ख्याल है, जी पहले भी बात हो चुकी है इस प्रोग्राम पे, उसका ये ख्याल है कि एक तो उसने जो ये सहूनी रियासत ने उसको जो एजेंडा दिया है, जिसके अंदर उसने इसको जो एम्बेट है इस पूरी गुफ्तगू का, इस ये जो टॉक्स हो रही हैं, उसको बढ़ा दिया। अब वो डिजाइन इस तरीके से हुआ है कि वो फेल होगा। उसकी जी वजह यह है कि अगर ईरान, फॉर द सेक ऑफ द आर्ग्यूमेंट, अगर ईरान अपनी, मैं पहले भी ये बात कर चुका हूं, अगर ईरान अपनी कलाइयां काट के दे भी देता है, तो इस बात की कोई जमानत नहीं है कि उस पर हमला नहीं होगा। तो ईरान ने तो वाजे किया है कि ईरान का जो एम्बेट है इस गुफ्तगू का, वो क्या है? वो है न्यूक्लियर फाइल। उस न्यूक्लियर फाइल में क्या है कि जो आईएईई की इंस्पेक्शन है और जो आईएईई का एडिशनल प्रोटोकॉल है, उसके मुताबिक जो मॉनिटरिंग होगी, इंस्पेक्शन होगी, ईरान उसके लिए तैयार है। और उसके बदले में, यानी द क्विट फॉर दैट को इज के सैंक्शंस रिलीफ हो। यहां पर बात उससे कहीं आगे बढ़ चुकी है, और उसके अंदर खित्ते के ममालिक भी शामिल है कि ये वक्त है कि ईरान कमजोर है। दिस इज व्हाट दे थिंक। ईरान पिछले साल की 12 रोजा जंग के बाद, तो इस वक्त जो है ईरान पे दबाव डाल के ये भी बात खत्म की जाए कि ईरान की सरजमीन पे एनरिचमेंट होगी, जो कि बुनियादी तौर पर आर्टिकल 4 जो है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का, रेड इन कंजंक्शन विद आर्टिकल्स 1 एंड 2, इज अगेंस्ट द वेरी स्पिरिट ऑफ द ट्रीटी। ठीक है, हर रियासत को इस बात का हक हासिल है कि वो एनरिचमेंट प्रोसेसेस कर सके उसकी, लेकिन सिंस दे आर टू बी रेड विद आर्टिकल्स 1 एंड 2, इसलिए वो आप उसको एलईयू में आप जाते हैं, लो एनरिच यूरेनियम में। एक तो बात ये हो गई। राइट। अब आगे बढ़ के मिसाइलों पे भी आ गई कि जी मिसाइलों का रेंज, अब मिसाइलों का रेंज जो है वो किसके लिए है? वो मिसाइलों का रेंज सहूनी रियासत के लिए। अच्छा, फिर क्या है कि जी आपने जो ग्रुप्स हैं जो कि सहूनी रियासत के खिलाफ हैं, उनकी मदद नहीं करनी, क्योंकि सहूनी रियासत ने कहा है कि जी ईरान हैज क्रिएटेड अ रिंग ऑफ फायर अराउंड अस। तो ये पूरा एजेंडा बढ़ चुका है। एक तो बात ये हो गई, सो इट इज डिजाइंड टू फेल। दूसरी बात ये है कि आप जितना मर्जी कहें कि जी हम हाथ रोक के रख रहे हैं, जो आपने मिलिट्री बिल्डअप किया है वहां पे, दैट मिलिट्री बिल्डअप इज क्रिएटिंग इट्स ओन डायनामिक्स। जी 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 जी, ये मैं चाहता था कि इसके ऊपर जरा बात हो, ठीक है, और वो दैट इज कैसे जरा क्रिएटिंग इट्स ओन इलैबोरेट। डायनामिक्स। अब इसके अंदर अहम बात यह है कि इफ यू गो बैक टू हाउ ट्रम्प हैज बीन ऑपरेटिंग, ट्रम्प इज नॉट गोइंग टू पुट बूट्स ऑन द ग्राउंड, but he thinks that he can do certain things which are short and sharp. हाँ They will put pressure on Iran, and Iran will then concede. ठीक है, at the negotiating table. ये इसी किस्म की जंगें शुरू इसी किस्म की मिसकैलकुलेशन से होती है। राइट। अब मिसाल के तौर पे अगर अगर उसका ख्याल ये है कि वो डीकैपिटेशन और डेग्रेडेशन स्ट्राइक्स शुरू करेंगे, कि डीकैपिटेट करें रेजिम लीडर्स को, आईआरजीसी को, उसके अलावा डिग्रेड करें उनके लॉन्चेस को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, ये वो, और उसके बाद कहें मेज पर आओ, सवाल ही पैदा नहीं होता। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, इवन एज यू एंड आई स्पीक, आपका क्या ख्याल है? ईरानी जो है वो बेवकूफ है, उनको नहीं पता क्या होगा। जी नहीं, जी जी इजाज हैदर जो है वो कोई नाबगा नहीं है
کہ اگر اجاز حیدر کو پتا کہ کیا ہو سکتا ہے تو ایرانی بیوقوف تو نہیں ہے کہ وہ ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو سکتا ہے. نہیں ان کو بالکل وہ پتا وہ اس کا تو وہ اس کا ہماری اس گفتگو کے دوران بھی اس وقت ایران کے مختلف حصوں میں کیا ہو رہا ہوگا، وہ یہی جو منصوبہ سازی ہے کہ دشمن کیا کر سکتا ہے اس کا توڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے. ہے. بالکل تو بالکل. وہ اسٹرائکس کی پہلی جو ہی لہر آتی ہے the first wave، وہ ساتھ ہی اس کو ریٹیلیٹ کریں گے. اور بائی دا وے وہ ریٹیلیشن اس طرح نہیں ہوگی جو سلیمانی کے قتل کے بعد ہوئی، یا اس طرح نہیں ہوگی جو پچھلے سال 12 روزہ کے بعد ہوئی، کہ جو کہ سگنلنگ تھی آف ریزالو، بٹ اٹ واز choreographed and the Americans already knew that Iran was going to strike these vulnerable areas and points. رائٹ. فوجی زبان میں وی ایز اینڈ وی پیز کہتے ہیں. تو this time is not going to work like that. ہاں. It's تو clear as day. اب وہ کس حد تک ہوگا اس میں ایران بھی مس کیلکولیٹ کر سکتا ہے، امریکہ بھی مس کیلکولیٹ کر سکتا ہے، رائٹ. لیکن اس کا جو خطے کے اوپر جو اثر پڑے گا، تیل کی سپلائی کے اوپر جو اثر پڑے گا، ایگزیکٹلی ٹھیک ایگزیکٹلی. ہے، تیل کی سپلائی پر جو اثر پڑے گا، اگر دیکھیں جغرافیے کا کے جبر کی میں ہمیشہ بات کرتا ہوں. اب آبنائے ہرمز کو آپ دیکھیں نا، جب خلیج فارس سے یہ جو اپنا گلف ہے اس کو آپ پرشین گلف کہہ لیں یا خلیجی گلف کہہ لیں، whatever، وہ اس طرف والے اس کو گلف کہتے ہیں، اس طرف والے اس کو پرشین گلف کہتے ہیں. وہ جب ہیوی ٹینکرز آتے ہیں وہ ایران کے پانی سے نکلتے ہیں، رائٹ. عمان کے پانی میں داخل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کچھ جو ہیں وہ اپنا امارات کے پانی سے نکل کے ایران کے پانی میں داخل ہوتے ہیں اور پھر عمان کے پانی میں داخل ہوتے ہیں. تو یو گاٹ 3 اسٹیٹس دیئر، جو کہ سو اٹس اے چوک پوائنٹ، ٹھیک ہے. اور اس میں جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں نا، وہ جو فیمس جو سٹینڈ تھا اسپارٹا کا اگینسٹ پرشیا، دا بیٹل آف تھرماپلائی، کہ جس میں وہ 300 کی جو بات ہوتی ہے، انہوں نے ایک تنگ درے میں ایک بڑی فوج کے خلاف اپنے وہ کیا تاکہ بڑی فوج کو جو ہے وہ فورس امپلائمنٹ جو ہے اس کی کنسٹرین ہو جائے اور وہ اپنی فورس کانسنٹریشن کو استعمال نہ کر سکیں اگینسٹ اے اسمالر نمبر. رائٹ رائٹ. زیادہ بات ہے کہ ایک غدار تھا جس نے وہ پرشینز کو بتایا کہ پیچھے سے ایک راستہ ہے، اینڈ سو دے ٹک دیٹ اینڈ the rest as it says history. بٹ ابنائے ہرمز میں بھی یہی معاملہ ہے کہ آپ اس سیمیٹرک نیول وارفیئر کے ذریعے جو ہے، میں آپ کو اس کی چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. بلیک سی میں پورا رشین فلیٹ جو ہے اس کو ایسے کر کے پکڑا ہوا ہے یوکرین نے، تھرو سی ڈرونز اینڈ آل دیٹ. وہ ان کو ہلنے نہیں دیتے. اسی لیے جو اوڈیسا کے اوپر جو حملے ہوتے ہیں، جو راکٹ فائر ہوتا ہے اور جو میزائلز آتے ہیں، وہ سی بیس نہیں آتے، بیکاز روس کو مجبور کیا ہے کہ وہ اپنے بلیک سی فلیٹ کو ایک سیف ڈسٹینس پہ رکھیں. سو ایون دو یوکرین ڈز ناٹ ہیو دا کائنڈ آف نیوی دیٹ کین میچ دا رشین نیوی، انہوں نے اسمیٹرک وار کو استعمال کرتے ہوئے they have forced a bigger fleet and kept it at bay. سو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. اور میرا خیال ہے، میں پہلے بھی آپ کو یہ بات کر چکا ہوں کہ اسٹرکچرلی یہ جنگ جو ہے یہ اناوائڈیبل ہوتی جا رہی ہے.